हुकूमत का मुस्तकबिल बिल्कुल 5 साल पूरे करेंगे। शहबाज साहब 5 साल प्राइम मिनिस्टर रहेंगे। मैं आज भी समझता हूँ कि ये 80 साल से जो निज़ाम है वो तबाह है, बिकॉज अदरवाइज अगर निज़ाम चल रहा तो हम कहाँ से कहाँ पहुँच जाते। अगर प्राइम मिनिस्टर साहब को सिस्टम ठीक और मिल जाता तो वो 100 गुना ज़्यादा इस मुल्क को तेज़ी से आगे ले जाते। कहा जा रहा है कि आपने 30 साल का सफ़र जो है वो 3 साल में तय किया है। जिन्होंने कहा उनका शुक्रिया। हुकूमत 5 साल पूरे करेगी। शहबाज शरीफ ही वज़ीर-ए-आज़म रहेंगे। मोहसिन नकवी सिस्टम की तबाही से मुतालिक बयान पर कायम कहा, आज भी समझता हूँ 80 बरस से चलने वाला निज़ाम तबाह हो चुका। अगर ये चल रहा होता तो हम कहाँ से कहाँ पहुँच जाते। वज़ीर-ए-आज़म को सिस्टम मज़ीद ठीक मिल जाता तो मुल्क को 100 गुना तेज़ी से आगे ले जाते। सहाफ़ियों से गुफ्तगू में बोले, हुकूमत को चार्जशीट नहीं किया, अपनी कारकर्दगी पर वज़ीर-ए-आज़म को जवाब दे हूँ। कुछ अनासिर की ख्वाहिश है मेरे और शहबाज शरीफ के ताल्लुकात ख़राब हों। जिन लोगों ने कहा मैंने 30 साल का सफ़र 3 साल में तय किया, उनका शुक्रिया। वज़ीर-ए-आज़म तमाम वज़ारतों की कारकर्दगी की थर्ड पार्टी जाँच करवाएँ। बेमानी और बिल्कुल कोई उसका जो है वो ना सियाक है ना सबाक है, ऐसी तुकबंदियाँ और जो है वो राम कहानियाँ जो है वो बनाई जा रही हैं। आप मुझे बताएं कि उन्होंने जो बात की है कि ये जो सिस्टम है ये कोलैप्स कर चुका है, कोई माने ना माने, ये किस सिस्टम की वो बात कर रहे हैं। सिस्टम तो मुल्क में पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम है, 1973 का आइन है। 1973 के आइन की वजह से आज आपकी फेडरेशन जो है वो कायम है। सिस्टम से मुतालिक मोहसिन नकवी का बयान बेमानी, गुफ्तगू का कोई सियाको सबक नहीं। मुल्क में पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम है, आइन की वजह से ही फेडरेशन कायम। वज़ीर दाखिला किस सिस्टम की बात कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में गुफ्तगू, कहा इंतज़ामी यूनिट से मुतालिक मोहसिन नकवी की बात भी शायद नए सूबों से मुतालिक है। मसाइल के हल के लिए इंतज़ामी यूनिट्स नए सूबों और बाइख्तियार बलदियाती निज़ाम से किसी को इनकार नहीं, लेकिन जो भी होगा आइन के तहत ही होगा। शाहीन टेस्ट सीरीज बचाने में कामयाब, वेस्ट इंडीज को दूसरा मैच 8 विकेट से हरा दिया। कौमी टीम ने 75 रन का हदफ 2 विकेट पर हासिल कर लिया। बाबर आजम और अब्दुल्ला शफीक के 24-24 रन। मेजबान टीम दूसरी इनिंग में 117 पर ढेर। केवम हौज 34 स्कोर के साथ नुमाया रहे। पाकिस्तान की जानिब से साजिद खान और अली उस्मान के 4-4 शिकार। पहली इनिंग में 160 रन बनाने पर अब्दुल्ला शफीक प्लेयर ऑफ द मैच करार। प्लेयर ऑफ द सीरीज का एजाज मुश्तरका तौर पर जस्टिन ग्रीव्स और बाबर आजम के नाम। दो खिलाड़ी मुखालिफ टीम पर भारी, एक एंड से साजिद, दूसरे से अली उस्मान के बाद स्पिन जाल की उम्दा चाल। वेस्ट इंडियन बैटर्स का बुरा हाल, घूमती गेंदों के सामने कोई टिक ना पाया। साजिद खान ने मैच में 8 खिलाड़ियों को आउट किया। अली उस्मान ने 6 विकेटें नाम की। पाकिस्तान की कोशिशें रंग ले आई, अमन का रास्ता खुलने के करीब। ईरान आपने हुर्मस की बहाली पर रजामंद हो गया। अबूरी मुआहदे का ऐलान आज मुतवक्के। अरब मीडिया के मुताबिक तेहरान ने पाकिस्तान को मस्बत इशारे दे दिए। दोनों मुल्क मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त के करीब हैं। ज्यादातर मामला तय पा गए, 1 या 2 मसाइल बदस्तूर हल तलब हैं। अमरीकी मीडिया की भी तस्दीक, 60 रोज़ा इंतजाम के तहत बहरी आमदरफ्त बहाल करने की तजवीज़। टोल फीस माफ और बारूदी सुरंगें हटाने का मंसूबा शामिल। एक्सियोस के मुताबिक ईरानी क़यादत ने मुजव्वज़ा मुआहदे की मंजूरी दे दी। अब बनाए हुर्मस आज या कल खुल सकती है। डोनाल्ड ट्रंप बयान पर कायम। मुआहदे से पीछे हटने पर ईरान को संगीन नताइज की धमकी भी दे दी। कहा आइंदा 48 घंटे में सब कुछ वाज़े हो जाएगा। तेहरान ना माना तो सख्त कार्रवाई होगी। फॉक्स न्यूज़ के इंटरव्यू में अमरीकी सदर ने दावा किया, ईरानी क़यादत ने खुद फ़ोन करके मुज़ाकरात की अपील की। आबी गुजरगाह की बहाली पहला मरहला है, दूसरे मरहले में जौहरी मामले पर बात होगी। ईरान किसी भी सूरत एटमी हथियार नहीं रख सकता। ईरान और ओमान के दरमियान आबने हुर्मस में मुजव्वज़ा बहरी रास्ते पर इत्तफाक हो चुका। तीसरा फरीक मुदाखलत ना करे तो मुश्तरका एलामिया हतमी मरहले में है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा की पाकिस्तान और कतर से राबतों और मुख्तलिफ अमूर पर बातचीत की तस्दीक। इस्माइल बकाई के मुताबिक फ़िलहाल ईरानी वज़ीर ख़ारजा के दौरा पाकिस्तान का कोई प्लान नहीं। पासदारान इनकलाब ने डील में ताख़ीर की जिम्मेदारी अमरीकी सदर पर डाल दी। वाज़ेह किया, धमकियों के साए में कोई मुआहदा नहीं हो सकता।
پائیدار امن ہی خطے کی ترقی کا ضامن ہے. حال ہی میں ایرانی صدر سے اچھی گفتگو ہی پاکستانی استحکام کے لیے مخلصانہ کوششیں جاری رکھے گا. وزیراعظم کا عزم. ایرانی وفد سے گفتگو میں باہمی تجارت $10 ارب تک لے جانے کا اعادہ. شہباز شریف سے ایرانی وزیر صنعت کی سربراہی میں 6 رکنی وفد کی ملاقات. ڈاکٹر محمد عطابک کا سفارتی کوششوں پر پاکستانی قیادت کو خراج تحسین. جوڈیشل کمیشن کی سفارشات پر صدر مملکت کی منظوری میں تاخیر. ملک میں عدالتی بحران کا خدشہ. توثیق نہ ہونے پر لاہور ہائی کورٹ کے 10 ایڈیشنل ججز چارج نہ سنبھال سکے. پشاور ہائی کورٹ کے 4 ایڈیشنل ججز کی کنفرمیشن بھی نوٹیفیکیشن کی منتظر. دیگر ہائی کورٹس میں بھی نئے ججز سے حلف نہ لیا جا سکا. وفاقی حکومت کا مختلف قانونی آپشنز پر غور. مزید تاخیر پر عدالت سے رجوع کا امکان. جوڈیشل کمیشن نے 20 اور 21 جولائی کو اہم فیصلوں کی منظوری دی تھی. مقبوضہ بیت المقدس میں اسرائیلی اقدامات عالمی قوانین کی پامالی کے مترادف. مسجد اقصی میں انتہا پسند اسرائیلیوں کی دراندازی قابل مذمت ہے. نائب وزیراعظم اسحاق ڈار کا عمان میں غزہ سے متعلق وزارتی کانفرنس سے خطاب. کہا غزہ میں انسانی صورتحال ابتر ہو رہی ہے. فلسطینیوں کو پانی اور خوراک کی شدید قلت کا سامنا ہے. اسحاق ڈار کی اجلاس کے سائیڈ لائن سعودی عرب، مصر اور ترکی کے وزرائے خارجہ سے ملاقاتیں. خطے میں کشیدگی کے خاتمے کے لیے بات چیت جاری رکھنے پر اتفاق. صوبائی حکومت کی جانب سے فنڈز نہ ملے. ستھرا پنجاب پروگرام مالی بحران سے دوچار. اتھارٹی نے 30 ارب روپے مانگے. مبینہ طور پر صرف 10 ارب ہی جاری ہوئے. عملے کو جولائی کی سیلری بھی نہ مل سکی. بھاری جرمانوں کے باعث اتھارٹی اور ٹھیکیداروں کا تنازع شدت اختیار کر گیا. لاہور سمیت اکثر شہر کچرا کنڈی بننے لگے. ٹھیکیداروں کی جانب سے کلیکشن پوائنٹس کے لیے زمین فراہم نہ کرنے اور انتظامی رکاوٹوں کا الزام. پنجاب کے سرکاری اسپتال مریضوں کے لیے ابتر صورتحال. لاہور، راولپنڈی، گجرانوالہ، فیصل آباد، ملتان کے اسپتالوں میں سہولیات کا فقدان. کینسر، امراض قلب سمیت دیگر جان لیوا بیماریوں کی ادویات کی قلت. آپریشن اور ٹیسٹ کے لیے لمبی تاریخیں. مریضوں کی پریشانی میں اضافہ. مفت ادویات کا حصول بھی خواب بن گیا. سما حقائق منظر عام پر لے آیا. بھی انجیکشن ہے وہ بھی ہم باہر سے پرچیز کرتے ہیں. یہاں کچھ بھی نہیں ملتا. یہ صاف کہتے ہیں کہ یہاں پہ ہمارے پاس اسٹاک نہیں ہے اویلیبل. ہمارے پاس پرچیزنگ آئٹم نہیں ہے تو ہم کیا کر سکتے. ایون جتنے ٹیسٹ ہیں میں باہر سے کروا رہی ہوں. ابھی بھی میں کروا کے آ رہی ہوں. بہت ساری چیزیں ہم باہر سے کروا رہے ہیں. اندر سے کچھ بھی نہیں ہو رہا. یا خودکشی. کراچی میں میر رضا کیسی گتھی نہ سلجھ سکی. پوسٹ مارٹم رپورٹ میں سنگین غلطیاں سامنے آنے کے بعد ایک اور بڑا انکشاف. پولیس سرجن نے خود لاش کا معائنہ ہی نہیں کیا. تصاویر دیکھ کر رپورٹ لکھ دی. اہل خانہ کی درخواست پر قبر کشائی اور دوبارہ پوسٹ مارٹم ہو سکتا ہے. ایڈیشنل آئی جی کی سما سے گفتگو. بیٹے نے خودکشی نہیں کی، منصوبے کے تحت قتل کیا گیا. قبر کشائی کا فیصلہ وکلاء کی مشاورت سے کریں گے. نوجوان تاجر کے والد کا پولیس پر عدم تعاون کا الزام. کراچی میں شاہراہ بھٹو پر حادثہ. گاڑی اور وین کے تصادم میں خاتون جاں بحق، 6 خواتین اور 2 بچیوں سمیت 11 افراد شدید زخمی. ریسکیو حکام کے مطابق 3 کی حالت تشویشناک. لاہور میں اے ایس آئی کے تھانے میں ذہنی معصوم لڑکی سے زیادتی کا کیس. پولیس کی پیٹی بھائی کو بچانے کی کوششیں. مقدمے کے متن میں اہم حقائق شامل نہ کرنے کا انکشاف. لڑکی 6 سے 8 گھنٹے تھانہ غازی آباد میں رہی. پرچے میں حبس بے جا کی دفعات ہی شامل نہیں. پروسیکیوٹر جنرل پنجاب نے کیس کو ہائی پروفائل ڈکلیئر کر دیا. آزادی کا جشن منانے کی تیاریاں زور پکڑ گئیں. گلیاں محلے سجنے لگے. سبز-لالی پرچموں کی بہار. سما بھی خوشیوں میں ساتھ ساتھ قومی پرچم اٹھائیں، تصویر یا ویڈیو بنائیں اور #، پاکستان کا سما کے ساتھ ہمیں بھجوائیں. وطن سے محبت پوری دنیا کو دکھائیں کیونکہ یہ ہے سما، پاکستان کا سما.